क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें? Absolutely not. Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल चाल है? खैर खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। मैं हूं आपका अपना मेज़बान ज़ैब कुरैशी। आपको पता है कि भाई कुछ तबीयत पिछले दिनों सही नहीं रही, लेकिन अब बनाना शुरू की है, तो मैंने कहा जी अब बनाते ही चलें जो भी अपने व्लॉग वगैरह हैं। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है मेरे तमाम भाइयों से, दोस्तों से, कि अगर आपने मेरा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ शेयर कर दीजिए और लाइक कर लीजिए। साहब, कल बड़ा ही ज़बरदस्त जलसा हुआ और वो जलसा था परेड ग्राउंड के अंदर इस्लामाबाद में। कुछ सहाफ़ी लोग ये कह रहे थे, जिसमें गरीदा फ़ारूक़ी भी शामिल थी, तो ऐसे ही कोई 6, 7, 8 हज़ार लोग होंगे, लेकिन भाई वहाँ तो एक जमे गफ़ीर था। मुझे तो लग रहा है कि वहाँ पे 8 हज़ार नहीं बल्कि 8 लाख से भी ज़्यादा लोग थे, और इतना बड़ा जलसा मैंने अपनी ज़िंदगी में इस्लामाबाद में कभी भी नहीं देखा। परेड ग्राउंड में जो जलसा हुआ, उसकी मज़े की बात ये थी कि वो फुल ग्राउंड तो भर ही भर गया, और उसके बाहर जो गाड़ियाँ एतराफ़ में वो थी, वो सब मौजूद थी। फिर बहुत बड़ा एक जमे गफ़ीर था। फिर एक चीज़ और जो देखने में आई कि वो जो पीटीआई के बैनर्स लगे हुए थे, उनको हुकूमत ने क़स्दन उतरवाया, वहाँ से फेंकवाया। अब उसके बाद क्या हुआ कि सबकी खोपड़ियाँ खुल के साफ़ हो गई। अब जब मैं खोपड़ियाँ खुल के साफ़ की बात कर रहा हूँ तो मतलब ये कि उनकी अक्ल साफ़ हो गई, और उनकी अक्ल भी ऐसे साफ़ हुई कि जो ये कह रहे थे कि जी 4, 5, 6 हज़ार लोग होंगे, तो बहरहाल उसमें तो एक जमे गफ़ीर था, एक अजदहाम था लोगों का। चले जी, उसमें बातें क्या हुई, ज़रा सी हम बात ये कर लें कि इमरान ख़ान साहब ने कहा कि जी मेरी अकेले की ड्यूटी थोड़ी है कि मैं पाकिस्तान का इतना वो रहूँ, आप लोगों की भी तो ड्यूटी है। उन्होंने फ़ौज के जो सरबराह हैं उनको भी मुखातिब किया, उन्होंने चीफ़ जस्टिस को और जजों को भी मुखातिब किया, उन्होंने सबको किया। उन्होंने कहा मेरी ड्यूटी नहीं है कि आप एक ईमानदार हुकूमत को उतार के आप चोरों की हुकूमत लाके हम पर मुसल्लत कर दें। आप देखें, जब इमरान ख़ान था तो हर चीज़ नॉर्मल चल रही थी, लेकिन जब से ये चोर, डाकू, लफंगे, लुटेरे, उचक्के, धोखेबाज, बेईमान, झूठी मूवियाँ, झूठी वीडियोस, झूठी ऑडियोस बनाने वाले जब से आए, मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है। और वो एक साहब है, उनका ताल्लुक़ भी कराची से, उनका नाम है मिफ्ता या मुफ्ता, मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं उसको कहता हूँ मुफ्ता, क्योंकि वो मुफ्ता मारता है सबका, सबके ऊपर। जहाँ मुफ्ता होगा वहाँ मुफ्ता का जाना। वहाँ पे अब वो बच्चों को तो छोड़ता नहीं, वो कोको मोमो बनाता है। वो मेरा पोता जो है वो पसंद करता है कोको मोमो, मजबूरन मुझे दिलानी पड़ती है उसको कोको मोमो, समझ आई। वो कोको मोमो में जो है वो कह रहा है उस दिन, हाँ जी वो 5 रुपए की सही, वो 4 की तो महंगी पड़ेगी, उसके अंदर 4 दाने होते हैं छोटे छोटे से। एनीवे, कहता है जी अगर कोई 1 रुपये का भी स्टील मिल ख़रीद ले तो मैं दे दूँगा। एनीवे, अब ज़रा मैं थोड़ा सा पलट के मैं इधर आता हूँ। आज जो है वो एक साबिक़ कौमी असम्बली के जो स्पीकर रहे हैं, सादिक साहब, चौधरी सादिक है, क्या नाम है, मेरे जहन से तो नाम ही निकल गया, उनका नाम ही नहीं आता, जो गद्दार वतन है, जिन्होंने कहा था कि फ़ौज की टांगें काँप रही थी असम्बली में, समझ आई। उन्होंने जब ये कहा, उन्होंने आज ये कहा कि जी हमने कौमी असम्बली का जो स्पीकर है उसको हमने ये दरख्वास्त भेज दी है कि जी इमरान ख़ान पे आर्टिकल 6 लागू किया जाए। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ उनसे, तुम्हारे बाप का पाकिस्तान है, तुम आर्टिकल 6 लगाओगे? तुम मुहब्ब वतन हो, तुम एक नंबर के गद्दार। तुम्हारा लीडर ये कहता है कि जी हिंदुओं में और हम में कोई फ़र्क नहीं है, तुम भी आलू गोश्त खाते हो, हम भी आलू गोश्त खाते हैं। अबे भाई, वो तो सूअर का गोश्त खाता है, वो हलाल नहीं खाता, वो सूअर का गोश्त खाता है। और तुम्हारा कैसे है भाई? वो 1,26,000 बुतों को पूजने वाले, तुम अपने एक अल्लाह को, एक रब को पूजते हो, तुम्हारा उसका कैसे है भाई? तुम्हारे खूह से, पंजाबी सकाफत में मैंने जो आज तक लर्न किया है, वो खूह का बड़ा इम्पोर्टेंस है।
खू यानी कुआं। वो अपने कुएं से तुम्हें पानी तक तो पीने नहीं देते और तुम उनकी बात कर रहे हो कि जी वो तुम्हारा उसका है। और बाद में ये कहना चाहता हूँ सादिक साहब, अमीर सादिक या अमीर जो भी उनका नाम है, कि भाई बात ये है कि इमरान खान को आप हल्का नहीं लें। और ये मैं बहुत ही आजिज़ाना तौर पे दरख्वास्त करता हूँ अपनी अफवाज पाकिस्तान के जो सरबराह हैं जनाब बाजवा साहब, कमर बाजवा साहब, इसको ज़ाती लड़ाई ना बनाइए। मुल्क के मफाद में ये अच्छा नहीं है, ना आपके लिए, ना हमारे लिए, ना किसी के लिए। छोड़िए, हमारी सरहदों पे दुश्मन बैठा है, उधर अमेरिका हमारा दुश्मन है, लेकिन आपने अमेरिका के कहने पे आपने एक हुकूमत को तब्दील कर दिया। यह बहुत बुरी बात हुई है। आप माने या ना माने, लोग एजुकेटेड है, ये ज़माना टेक्नोलॉजी का है, ये डिजिटलाइज ज़माना है। यहाँ पे हर चीज़ ऐसे आ जाती है, ऐसे पता ही नहीं लगता। हर आदमी के पास मूवी कैमरा हाथ में उसके है, वहीं पे वो आपकी वीडियो बना लेता है, वहीं आपकी रिकॉर्डिंग हो जाती है। आजकल सॉफ्टवेयर ऐसे आ गए टेलीफोन में, आप गुफ्तगू करें आपकी बात रिकॉर्ड हो जाती है। इवन व्हाट्सएप पे भी सॉफ्टवेयर आ गए, अगर आप कॉल करें, बहुत से लोग कहते हैं हम कॉल कर रहे हैं तो व्हाट्सएप पे रिकॉर्ड नहीं होगी, नहीं, सॉफ्टवेयर मौजूद है, आपकी बात रिकॉर्ड हो जाती है। तो इस चक्करों में ना पड़ें। और इमरान खान को अगर आपने जो है आर्टिकल 6 में डालने की कोशिश की तो खुदा की कसम कराची से लेके पेशावर तक वो आग लगेगी पाकिस्तान के अंदर कि उसको बुझाने वाला कोई नहीं होगा। आप ये बात भूल जाएं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद इमरान खान वाहिद पाकिस्तान का एक अवामी लीडर है जो कि अवाम में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर और मकबूल है। आप इमरान खान को अगर हटाएंगे तो आप अपने पाहुओं पर खुद ही कुल्हाड़ी मारिएगा, हमारा कुछ ना जाइएगा, देखिएगा। और रही जो 17 तारीख को जो इलेक्शन हो रहा है पंजाब में, इसमें अगर आपने धांधली करवाने की कोशिश की तो यकीन कीजिएगा फिर एक ऐसा हंगामा खड़ा होगा कि जिसकी नज़ीर कहीं नहीं मिलेगी। लोग जो है वो आपको बद्दुआएं देंगे, कोसेंगे। और खुदारा मेरी आपसे दरख्वास्त है, ये हाथ जोड़ के, कि आपने ये जो नाअहल, बिल्कुल बदकिरदार, बदतमीज़, बेअदब जो गवर्नमेंट लाकर बिठाई है, इससे हमारी जान छुड़ाइए। खुदा का खौफ, 300 रुपये तक पेट्रोल पहुंचने वाला है और डीजल पहुंच गया है। तौबा अस्तगफिरुल्लाह, मेरी तो समझ में ही नहीं आती है मैं क्या करूं। है आपने घी जो है जो 450 रुपये का था वो एकदम से जम करके 600-700 रुपये पे पहुंच गया है। दूध जो है वो 200 रुपये किलो पहुंच गया कराची में, कमाल है। डबल रोटी जो 80 रुपये की मिलती थी वो 140-150 की मिल रही। अल्लाह का खौफ, गरीबों कहाँ जाएंगे? ये गरीब मुल्कों का, गरीब आवाम का मुल्क है पाकिस्तान। और एक बात मैं आपको ये बता दूं कि देखें इस वक्त पाकिस्तानी कौम जाग चुकी है। जब पाकिस्तान बना था तो हमारा एक ही नारा था, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई माबूद नहीं सिवाय अल्लाह के। ये मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन आपने अपने माबूद अमेरिकनों को बनाया हुआ है, आपने अपने माबूद मोदी को बनाया हुआ है, आपने अपना माबूद इसराइलियों को बनाया, जूइश लोगों को बनाया। खुदा की कसम ये आपके माबूद नहीं है। आप देखें ज़रा से अगवानी थे मुट्ठी भर तालिबान, जो रोटी भी नहीं खाते थे, जिनके पास रोटी भी नहीं होती थी, जिनकी चप्पलें भी टूटी हुई होती थी, लेकिन उन्होंने एक पूरी दुनिया को, एक कंट्री को नहीं, अमेरिका को नहीं, पूरी दुनिया की फ़ौजें थीं, सबको शिकस्त दी उन्होंने और वहाँ से भागने पे मजबूर किया अफ़गानिस्तान से। गो के उन्होंने 20 साल जंग लड़ी, लेकिन कमाल है, उन्होंने कमाल कर दिया। आज उनकी आप देखें, उनकी कुर्बानियों की वजह से आज कोई उनके ऊपर रूल करने वाला नहीं है। तो मेरा कहने का मकसद ये, आप ना घबराएं। हमारी अफवाज पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ताकतवर है, आपके पास लेटेस्ट वेपन है और ज़बरदस्त चीज़ें हैं। एक चीज़ मैं और कहना चाहता हूँ इसी हवाले से कि कल मुझे बड़ा अच्छा लगा जलसे में, मैंने रशिया का झंडा पहली दफ़ा देखा। इससे बहुत ही उम्दा और गुड मैसेज जो है वो रशिया को कन्वे हुआ है। और इंशाअल्लाह आप देखिएगा, देखें ये हैं बेवफा लोग, ये हैं बेज़ायक़ा लोग, ये हैं गद्दार लोग। कौन? अमेरिकन। मिसाल देता हूँ, आप दूर ना जाइए। 48 में कश्मीर आपसे छिना, यूनाइटेड नेशन में नेहरू लेकर गया इस मसले को, लेकिन आज तक कुछ नहीं हुआ अमेरिका की वजह से।
پھر اس کے بعد 58 میں امریکہ نے آپ پہ زور ڈول کے وہاں پہ اپنے اڈے قائم کر لیے. اس سے پہلے آپ آ جائیں نوابزادہ خان لیاقت علی خان کو, وہ تو ان کی ڈاکومنٹس جو تھے وہ لیک ہو گئے اور انہوں نے خود شائع کی. اس میں بات آ گئی کہ وہ مصدق جو کہ ایران کا وزیر اعظم تھا اس کو ہٹوانے کی کہہ رہے تھے صاحبزادہ لیاقت علی خان صاحب سے, تو انہوں نے منع کر دیا. اسی سازش کے تحت نوابزادہ خان لیاقت علی خان کو راولپنڈی میں جو ہے وہ شہید کر دیا گیا. یہ دیکھیں آپ, وہاں سے انہوں نے ہم سے دغا کی, بدداری کی. پھر اس کے بعد آپ آ جائیے 1965 میں انہوں نے ہمیں ہتھیار دینے سے بند کر دیا. ہماری جنگ ہو رہی تھی ہندوستان کے ساتھ, ہم لڑ رہے تھے. ہماری اگر جنگ بند نہیں ہوتی 6 روزہ جنگ تو انشاءاللہ تعالی ہم بہت دور تک نکل گئے تھے. لیکن امریکہ نے ہمیں ہتھیار دینا بند کر دیے, لیکن چائنا نے ہمیں ہتھیار دیے. چائنا ہمارا ساتھ دے رہا تھا, لیکن رشیا جو تھا وہ ہندوستان کا جو ہے وہ حامی تھا, لیکن رشیا نے ہتھیار بند نہیں کیے. رشیا نے ہندوستان کو ہتھیار دیے, ہندوستان لڑتا رہا. ٹھیک ہے, 71 میں آ جائیں. آپ نے بولا جی یہ ہمارا 7واں بحری بیڑا آ رہا ہے. ارے بھاڑ میں جائے تمہارا بحری بیڑا غرق کر دیا تم نے. ہم پاکستانیوں کا, ہمارا ایک بازو جو سب سے بڑا پاکستانی تھا, جو مسلمان تھے, جب 1906 میں مسلم لیگ کا وجود قیام میں آیا ڈھاکہ میں, تم نے ہمارا وہی بھائی ہم سے چھڑوا دیے. نہ تمہارا بحری بیڑا آیا بلکہ ہمارا بیڑا غرق کر گیا. تم سے ہم کہاں ڈسے ہوئے ہیں, تم نے ہمارا بیڑا غرق کرا دیا, ہمارا وطن الگ کرا دیا. آپ کی سازش تھی, چونکہ آپ کی آنکھوں میں پاکستان کھٹکتا تھا. 1947 میں پاکستان عالم دنیا کے نقشے پہ جو وجود آیا تھا وہ سب سے بڑی ریاست تھی, لیکن آپ نے کٹوا دیا. اس کے بعد انڈونیشیا بڑی ہو گئی. پھر آپ آ جائیں, جب آپ کا مطلب آیا, جب رشیا نے انٹر کیا افغانستان میں, تو آپ آ گئے ہمیں وہ کرنے کے لیے. پھر اچھا جی وہ آ جائے, اس پہ آپ نے ہمیں لگا دیا. آپ مجاہدین کو لاتے رہے, ادھر سے گھیر کے لاتے رہے. پھر تو پاکستان آپ کی آنکھوں کا تارا تھا. ٹھیک ہے, جیسے ہی وہاں سے رشیا گیا ہے آپ نے فٹافٹ جو ہے پیترا بدلا اور اپنی اصلیت دکھائی, جو آپ کی اصلیت ہے نا وہ دکھائی. 84 میں آپ نے ہمارے جو ہے جہازوں کے پیسے روک لیے. آپ نے کہا جی ہم تو F-16 نہیں دیتے آپ کو, آپ نے لینا ہے تو آپ ہم سے جو ہے وہ گندم لے لیں. بتائیں ایسا بھی کبھی ہوا ہے کہ ہم نے آپ کو پیسے دیے ہوں اس کے لیے, ہتھیاروں کے لیے, اور آپ جو ہے وہ ہمیں گندم دے رہے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. لیکن پھر اس کے بعد آ جائیں, آپ نے پریسلر ترمیم لگا دی ہمارے اوپر. اس کے بعد جب آپ آئے 2001 کے اندر افغانستان میں, تو آپ نے کہا جی اب ہم ایسا نہیں کریں گے. وہ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے, وہ کلنٹن کی بیوی جو تھی وہ آئی تھی, لیڈی کلنٹن, وہ کہتی ہم ایسا نہیں, وہ وزیر خارجہ تھی, ہم ایسا نہیں کریں گے اور یوں نہیں کریں گے وہ نہیں کریں گے. پاکستان تو ہمارا بڑا قدرتی دوست ہے, یہ وہ ہے, اب ہم پاکستان کو دھوکہ نہیں دیں گے. لیکن ہمیں پھر دھوکہ دے دیا. جس دن اب عمران خان ملنے جاتا ہے اور مل کر آتا ہے, اسی دن جو ہے ہندوستان جو ہے حملہ کر دیتا ہے کشمیر پہ اور کشمیر کو ضم کر لیتا. آپ نے کیا بولا؟ آپ نے کچھ نہیں بولا. آپ ڈو مور کرتے رہے افغانستان میں, ہمارے ہی لوگوں کو جو ہے آپ شہید کرتے رہے, مارتے رہے, ڈرون کرتے رہے. القصہ مختصر, آپ نے ہر جگہ ہمیں ڈسا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے, مسلمان سانپ کے بل سے ایک دفعہ ڈسا جاتا ہے, جو بار بار ڈسا جائے وہ ہم میں سے نہیں. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ امریکہ سے جان چھڑاؤ, دس از دا گڈ ٹائم. اس سے جان چھڑانے کی دفعہ کرو, کک آؤٹ. چونکہ امریکہ سے بہت سے لوگ ہیں وہ مر نہیں جا رہے, بھوکے نہیں مر رہے. ان کی معیشت بھی چل رہی ہے, ان کے کاروبار بھی چل رہے ہیں, ان کی فوجیں بھی چل رہی ہیں, ان کے پاس اسلحہ بھی ہے, سب کچھ ہے. آپ کو تو خوش ہونا چاہیے. چائنا اور رشیا اس وقت آپ کی بیک پر ہے. انشاءاللہ تعالی اناج بھی سستا ملے گا, پیٹرول بھی سستا ملے گا, گیس بھی سستی ملے گی. یہ تو ہوا ایک الگ بات. دوسرا ٹاپک آ جاتے ہیں, یہ جو لاہور میں الیکشن ہو رہا ہے اس میں دھاندلی کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں پنجاب کے لوگوں سے درخواست کروں گا, اپنے پنجابی بھائیوں سے, کہ اگر دھاندلی ہو جائے تو پھر آپ نہ دیکھیے گا, پھر آپ جو آپ سے بن پڑے آپ کیجئے گا. نکل آئیے گا باہر اسی دن, ایک حلقے سے باہر نکل آئیے گا. چونکہ بہت بڑے پیمانے پر جو ہے بے ایمانی کرنے کا انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے. یہ میں آپ کو بڑی ہی مصدقہ اطلاع دے رہا ہوں.
بڑے ہی قریبی ذرائع سے یہ اطلاع دے رہا ہوں میں آپ کو، جو میرے کچھ دوست ہیں جن سے میرے تعلقات ہیں، میں نے ان سے یہ معلومات حاصل کی ہے، ان کا 110% پورا پروگرام ہے کہ انہوں نے ہر قیمت پر دھاندلی کرنی ہے پنجاب کے ضمنی الیکشن میں، اور آگے چلتے ہیں بلدیاتی الیکشن کراچی، حیدرآباد اور جو دیگر اضلاع میں الیکشن ہو رہا ہے، پلیز وہاں پر بھی آپ ہوش کے ناخن لیجئے۔ میں یہاں پر جو ہے اپنے پی ٹی آئی کے جوانوں سے، پی ٹی آئی کی ٹائیگر فورس سے، پی ٹی آئی کے جو وکلا ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ کیپ یور آئی اوپن، اور دھاندلی نہ ہونے دی جائے، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے اب تحریک انصاف کے لوگوں کو جو ہے اس میں کامیاب کرایا جائے۔ بس میں نے اتنی سی بات کرنی تھی، انشاءاللہ تعالی پھر اگلے ویلاگ میں جو ہے آپ سے بات ہوگی، مزید بات چیت کریں گے۔ ایک چلتے چلتے ایک ذرا سی بات کہتا چلوں کہ دیکھیں ہمارے اوپر سب پہ آرٹیکل 6 لگ رہے ہیں صحافیوں پہ۔ دیکھیں عمران ریاض کے ساتھ کیا ناجائز ظلم ہو رہا ہے، اس کے خلاف کیسا ظلم کر رہے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ میں اسٹرانگلی کنڈیم کرتا ہوں اس کو۔ سمیع ابراہیم صاحب بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، ان کے ساتھ بے تحاشا بدتمیزی کی جا رہی ہے، ہر طریقے سے ان کو دبایا جا رہا ہے، اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں۔ صابر شاکر میں سلام کرتا ہوں، زبردست محب وطن ہوں آپ، مجھے پتا ہے آپ کو اپنا سرٹیفکیٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو آرٹیکل 6 لگانے والوں کو اپنا سرٹیفکیٹ دینے کی ضرورت ہے۔ آپ محب وطن ہیں، لیکن آپ ان کی وجہ سے آپ کو اتنا تنگ کیا گیا، آپ کی فیملی کو، کہ آپ اس وقت پاکستان چھوڑ کر آپ دوسرے ملک میں جا کے بسے ہوئے ہیں یا وہاں پر آپ رہ رہے ہیں۔ مجھے صابر شاکر آپ سے پوری ہمدردی ہے، مجھے پتہ ہے آپ کا تعلق جس خطے سے، پانی پت کرنال سے، وہاں کے لوگ ہیں ہی محب وطن جو پاکستان ہجرت کر کے آئے، ان کی حب الوطنی پہ کوئی شک نہیں، کوئی کمپرومائز نہیں۔ پھر اس کے علاوہ جمیل فاروقی کے ساتھ آج بڑا، جمیل فاروقی کا ایک میں نے پروگرام سنا، اس کے ساتھ بھی بڑا برا ہو رہا غریب کے ساتھ۔ پھر اس کے علاوہ جو صحافی عمران خان کی پروگرامز کو دکھا رہے ہیں، جلسوں کو دکھا رہے ہیں، کہتے ہیں کہ جی یہ ہمارے دشمن ہیں۔ جیو ٹھیک ہے، جو ماں بہن ایک کر رہا ہے، کل عمران خان کی وائف کی بھی آواز نکالی اور یہ کرا وہ کرا، یہ لوگ ٹھیک ہیں۔ 900 چوہے کھا کے بلی چلی حج کو، سمجھ آئی؟ وہ گیراج، وہ سب کچھ بھول گئے، سب کچھ۔ ابھی میں کیا کہوں، ٹھیک ہے؟ وہ جہاں پہ ہوتا تھا کہ نیڑے آ ہے، وہ جہاں پہ ہوتا تھا کہ اکھاں لڑی بدو بدی موقع ملے کدی کدی گیراج میں، سمجھ آئے؟ اب میں کیا آپ سے کہوں، بس میری زبان بند رہنے دیجئے، مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ پلیز جاتے جاتے آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ اگر میرا پروگرام پسند آیا ہو تو اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، شیئر کیجئے گا، لائک کیجئے گا، اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ زیب قریشی کو آپ لندن سے اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جتنا میں عمران خان جتنا دوجیاں جماعتاں پھر بڑا پٹا